बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहन नबिय्यु हर्रिज़िल मुमिनीना अलल क़िताल। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला हुक्म दे रहे हैं कि ए नबी, ईमान वालों को जिहाद पर आमादा कीजिए और जिहाद की तरगीब दीजिए। और कहा जाता है कि ये आयत ग़ज़वा बदर के टाइम पे नाजिल हुई, मैदान बदर के अंदर जंग होने से थोड़ी देर पहले, क्योंकि मुकाबिल बहुत ज़्यादा थे काफिर। तो अल्लाह ताला ने ईमान वालों को हौसला देने के लिए ये आयत भी नाजिल फरमाई कि इन यकुम मिनकुम इशरूना साबिरूना यगलिबू मिअतैन, कि तुम काफिरों की तादाद से मत घबराओ, अगर तुम में से 20 लोग भी होंगे तो वो 200 के ऊपर गालिब आएंगे। सुभान अल्लाह। यानी ऐसे 20 लोग जो जिनके अंदर खौफ नहीं होगा कुफर का और शिकस्त का, बल्कि उनके दिल में ये यकीन होगा कि अगर हम शहीद हो जाएंगे तो हम अल्लाह ताला के हाँ हमारा बड़ा मर्तबा है, और दूसरी सूरत में फतह पाने की सूरत में भी हमारे लिए खैर है। तो जब मुजाहिद के दिल के अंदर ये दो चीजें होती हैं, ये ईमान होता है, तो फिर उसको किसी चीज का खौफ नहीं होता। यही वजह है हर दौर में मुजाहिद जो है, जो अल्लाह के लिए लड़ता है, उससे कुफर खौफ ज़दा होता है। आजकल भी जो हालात चल रहे हैं, तो उन जो काफिर मुकाबले में हैं उनके बयानात ऐसे आ रहे हैं कि वो कहते हैं कि हमें लगता है हमारे मुकाबिल जो हैं भूत हैं, यानी भूत जो हैं उनके साथ हम जंग कर रहे हैं। अ, क्योंकि उनके पास तरह तरह के हथियार हैं, उनके पास आलात हैं, और तादाद भी लाखों में है, जबकि उनके मुकाबले में चंद मुजाहिद हैं, चंद लोग हैं जो उनको अपने ऊपर कंट्रोल नहीं करने दे रहे। तो सिर्फ वजह पीछे यही है जो हमें कुरान बता रहा है। कुरान हमें ये बता रहा है कि अगर तुम्हारे अंदर मजबूत दिल वाले, जम कर लड़ने वाले और पुख्ता ईमान वाले 20 मुजाहिद भी होंगे तो वो 200 लोगों के ऊपर गालिब आ जाएंगे। और वहीं यकुम मिनकुम मिअतुन यगलिबू अल्फम मिनल्लज़ीना कफरू, और अगर 100 होंगे तो 1000 पर गालिब आ जाएंगे। सुभान अल्लाह, ये ईमान की कुव्वत है। बिअन्नहुम कौमुन ला यफ़क़हून, इसलिए कि काफिर जो हैं वो नासमझ लोग हैं, उनको ये समझ नहीं है जो मुसलमानों को अल्लाह ताला ने समझ अता फरमाई है, यानी दीन की समझ। अल आना खफ़फ़ल्लाहु अन्कुम व अलिमा अन्ना फ़ीकुम ज़अफ़ा, अब अल्लाह ताला ने इस चीज को हल्का कर दिया है। यानी कुछ सारे मुजाहिद एक जैसे नहीं होते, एक जज्बे वाले नहीं होते। कुछ लोग अंदर से कमजोर भी होते हैं, जिनके अंदर बाय नेचर जुर्रत और बहादुरी उस तरह से नहीं होती जिस तरह कुछ लोगों में ज्यादा होती है। तो इसलिए ये लाजमी कानून नहीं है कि एक 100 जो है 1000 के मुकाबले में जाएंगे, बल्कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने इस कानून को हल्का कर दिया है। फ़इन यकुम मिनकुम मिअतुन साबिरतुन यगलिबू मिअतैन, कि अगर तुम में से 100 मुजाहिद होंगे जम कर लड़ने वाले और सबर से लड़ने वाले, तो वो 200 के ऊपर गालिब आएंगे, फिर भी यानी अपने से दुगनी तादाद पर गालिब आएंगे। और वइन यकुम मिअतुन अल्फुन यगलिबू अल्फैन बिइज़्निल्लाह, और अगर तुम में से 1000 होंगे तो 2000 पर अल्लाह ताला के हुक्म से गालिब आएंगे। वल्लाहु मअस साबिरीन, और अल्लाह ताला सब्र करने वालों के साथ है। सुभान अल्लाह। और इस चीज का, इस आयत की सही तफसीर जो है हमें नजर आ रही है अब आजकल फलस्तीन के अंदर, गजा के अंदर, कि अल्लाह ताला किस तरह सब्र करने वालों का साथ दे रहा है। अल्लाह ताला उनकी खास मदद फरमाए और उनको फतह अता फरमाए। मा काना लिनबिय्यिन अन यकून लहू अस्रा हत्ता युस्किना फिल अर्ज़। अब ये आयत भी जो है गजवा बदर के बारे में है, चूंकि पहला गजवा था और प्रॉपर कोई गजवा की नीयत से भी नहीं हुआ था। जो मुसलमान थे, मुजाहिदीन थे, उनको अंदाजा नहीं था कि हम गजवा करने जा रहे हैं, इसलिए किसी किस्म के कवानीन और रूल्स उनको नहीं पता थे। अब जबकि अल्लाह ताला ने उनको फतह अता फरमा दी और 70 काफिर मारे गए और 70 कैदी भी बने, तो कैदियों के बारे में सहाबा किराम से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मशवरा फरमाया कि इन कैदियों का क्या करना चाहिए। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु और एक और सहाबी जो थे अंसार सहाबियों में से, उन्होंने मशवरा दिया कि
ہر انسان، ہر مسلمان جو ہے اپنے رشتہ دار کو، ان قیدیوں میں سے اپنے رشتہ دار کو قتل کرے، کیونکہ چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی مکی تھے اور آپ کے ساتھی بھی مکہ سے آئے ہوئے تھے، مکہ سے مدینہ میں ہجرت کی تھی، تو یہ لشکر جو سارا تھا یہ بھی مکی لشکر تھا، مکہ کے ہی کافر تھے، تو گویا کہ وہ آپ کے ہی چچا اور باپ اور بیٹے، اور یعنی صحابہ کرام کے ہی اپنے ہی خونی رشتہ دار تھے، رحمی رشتہ دار تھے۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ مشورہ دیا کہ ہر کوئی اپنے رحمی رشتے کو قتل کرے، یعنی ان قیدیوں میں سے، تاکہ ان کو، کافروں کو پتہ چل جائے کہ ہمارے سامنے ہمارے لیے اسلام کے مقابلے میں رحمی رشتے بھی کچھ حیثیت نہیں رکھتے، یعنی کلیئر کٹ ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ ہم کس حد تک جا سکتے ہیں اسلام کے لیے۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ مشورہ دیا، جبکہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ مشورہ دیا کہ ان قیدیوں سے فدیہ لے کر ان کو آزاد کر دینا چاہیے، کیونکہ اسلام ابھی کمزور ہے اور ان سے جو فدیہ ملے گا وہ ہمارے لیے ہتھیار وغیرہ بنانے میں کام آئے گا، تو اس طرح ہم مزید مضبوط ہو جائیں گے۔ اور ایک اور روایت میں آتا ہے کہ حدیث مبارکہ حضرت جبرائیل امین کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے یہ پیغام بھجوایا تھا کہ یہ دو فیصلے ہیں، ان میں سے آپ ایک کر لیں، لیکن پہلا فیصلہ یہ ہے کہ آپ ان سے فدیہ لے کر ان کو چھوڑ دیں، اور دوسرا فیصلہ یہ ہے کہ سب مسلمان ان کو قتل کریں، قیدیوں کو۔ تو جو دوسرا فیصلہ، پہلا فیصلہ ہوگا فدیہ لے کے چھوڑنے والا، اس صورت میں جتنے قیدی آپ لوگ چھوڑیں گے اتنے مسلمان اگلے سال شہید ہو جائیں گے، یعنی یہ کافر جب جائیں گے آزاد ہو کے تو اتنے مسلمانوں کو یہ قتل کریں گے مزید، تو فیصلہ آپ لوگوں کا ہے۔ اب جب صحابہ کرام میں تھوڑا سا اس رائے میں اختلاف ہوا، حضرت ابوبکر صدیق اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی ایک رائے نہیں دی، دونوں نے، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم حجرہ مبارک میں تشریف لے گئے، اور آپ نے فرمایا، دونوں بڑے صحابی جو تھے ان کو فرمایا کہ اگر تم دونوں ایک رائے دیتے تو میرے لیے فیصلہ کرنا آسان ہو جاتا، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ والی رائے جو تھی وہ پسند تھی، لیکن چونکہ حضرت ابوبکر صدیق نرم دل تھے اور انہوں نے یہ چاہا کہ قیدی بھی ہو سکتا ہے ان میں سے کل کو کوئی مسلمان ہو جائے، اور دوسری صورت میں جو فدیہ لیں گے وہ بھی اسلام کے کام آئے گا، تو اس طرح آپ نے فرمایا کہ اگر تم دونوں کی ایک رائے ہوتی تو میں جو ہے اعلان کر دیتا، ایک فیصلہ کر دیتا، یہ کہہ کہ آپ یہ فرما کے حجرہ میں تشریف لے گئے، اور باہر صحابہ جو ہیں وہ اس بات پہ بحث کرتے رہے کہ کون سی رائے جو ہے وہ مقدم سمجھی جائے گی، حضرت ابوبکر کی یا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے، آپ کیا فیصلہ فرمائیں گے؟ اور زیادہ جو جمہور صحابہ تھے وہ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے پہ متفق تھے، کیونکہ اس رائے کے اندر تھوڑی سی نرمی تھی۔ تو پھر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم دوبارہ باہر تشریف لائے اور دیکھا کہ زیادہ لوگوں کی رائے جو ہے وہ اس طرف ہے کہ قیدیوں سے فدیہ لے کے ان کو آزاد کر دیا جائے، تو آپ کو مجبوراً یہ فیصلہ کرنا پڑا، لیکن جو ہی یہ فیصلہ ہوا تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک سخت عتاب والی، سخت ڈانٹ والی آیت نازل ہوئی، اور یہ آیت وہی ہے 67 کہ نبی کی شان کے خلاف ہے کہ اس کے پاس قیدی ہوں اور وہ ان کو فدیہ لے کر آزاد کر دے، حالانکہ اس نے ابھی تک خون ریزی نہیں کی، کفر کو جڑ سے